बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत की मोदी सरकार एक के बाद एक झटका लग रहा है। पाकिस्तान का पानी बंद करना महंगा पड़ गया है। या नाज़रीन, चाइना ने इतना बड़ा एक्शन ले लिया है कि जिसके बाद भारत के दो अहम तरीन जो इलाके हैं, बहुत बड़े बड़े उनके सूबे हैं, अरुणाचल प्रदेश और आसाम के अंदर खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानब नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक और छक्का मारा है। पाकिस्तान ने एक और नया महाज भारत के लिए खोल दिया है। भारतीय मीडिया पर चीखें बुलंद होना शुरू हो गई। पाकिस्तान ने कौन सा महाज इनके लिए खोला है, इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाक फौज के सिपा सलार जनरल आसिम मुनीर इस वक्त बहुत ज़्यादा भारतीय मीडिया में डिस्कस किए जा रहे हैं। वजूहात बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। भारत की जानिब से पाकिस्तान का पानी बंद किया गया और सिंतास मुआहिदा जो है उसको मुअत्तल करने का यकतरफा तौर पे फैसला किया गया, जिसको आलमी सतह पे पाकिस्तान आलमी अदालत में लेके गया, जहां पे पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दुरुस्त और भारत के मौक़िफ़ और भारत की हठधर्मी को गलत करार देते हुए फैसला पाकिस्तान के हक में सुनाया गया। लेकिन इसके बावजूद भारत ने आलमी अदालत का फैसला मानने से इनकार कर दिया। अब नाज़रीन, भारत की जानिब से जब हठधर्मी दिखाई गई है तो मैंने आपको आज से कुछ अर्सा पहले जब भारत की जानिब से यकतरफा तौर पर ये जो सिंतास मुआहिदा है इसको मुअत्तल करने का ऐलान किया गया था, तो उस वक्त मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के अहम तरीन दोस्त के पास एक ऐसा कार्ड मौजूद है कि जब उन्होंने इस कार्ड को खेलना चाहा या फिर खेला तो फिर भारत की चीखें निकलेंगी। और अब नाज़रीन, पाकिस्तान तो अपने जो है वो साइबर अटैक के जरिए भी इनके डैम्स के स्पेलवेज खोलता रहा है और पाकिस्तान को पानी के हवाले से जाके बहुत ज़्यादा मसाइल नहीं, क्योंकि बरसात का सीज़न शुरू हो गया और वहाँ पे बादल फटने और उसके बाद ग्लेशियर फटने से तूफान भी आए हैं, बड़े पैमाने पे सैलाब भी भारत के अंदर चल रहा है। तो ये चीज़ें तो अपनी जगह पे, लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन, चाइना ने एक बड़ा और ख़तरनाक कदम उठा दिया। नाज़रीन, 2023 के अंदर चाइना ने जो दरियाए शार्लिंग है उसके ऊपर जो डैम है, यानी ये थ्री गॉर्जियस डैम से भी बहुत बड़ा डैम जो है वो बनाने का ऐलान किया था, उसकी मंजूरी दी थी। और अब नाज़रीन, भारत पे ये वाटर बम गिरा दिया गया है कि वो डैम बनना शुरू हो गया है और उस पर काम स्टार्ट कर दिया गया है। नाज़रीन, ये डैम जो है ये इतना आप यूँ कह लीजिए कि दरियाए ब्रह्मपुत्र जो है उसमें जितना भी पानी आता है वो दरिया शार्लिंग से आता है और वहाँ पे जो चाइना है वो बैठा हुआ है। चाइना ने पहले भी वो ऑन किया था और अब नाज़रीन उन्होंने बाकायदा तौर पे वहाँ पे ये जो बहुत बड़ा डैम है उसकी तामीर शुरू कर दी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इससे सैकड़ों, यानी आप यूँ कह लीजिए कि बहुत बड़ा, यानी चाइना के अंदर सबसे ज़्यादा बिजली जो है वो इसी डैम से पैदा होगी और ये डैम जो है इससे भारत के दरिया खुश्क हो जाएंगे। और दो अहम तरीन इलाके इसमें नाज़रीन, एक आसाम का इलाका, उसके बाद हरियाणा का इलाका है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश है। तो वहाँ पे जहाँ से ये दरिया ब्रह्मपुत्र गुजरता है तो उसको नाज़रीन अब चाइना जो है वो बंद करने जा रहा है। पानी डैम में रुकेगा, एक्स्ट्रा पानी होगा, जब दिल चाहेगा चाइना का उसको छोड़ दिया करेगा, जिस तरह से इन्होंने पाकिस्तान के साथ कर रखा है अब इसी तरह से इनके साथ होने जा रहा है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो तमाम तर इलाके की फसलें हैं ये इसी दरिया से, यानी जो आप यूँ कह लें कि आसाम का इलाका है, उसके बाद ये जो अरुणाचल प्रदेश का इलाका है तो ये दरिया ब्रह्मपुत्र से ही सैराब होता है। तो अब वहाँ से इनको पानी की बूंद बूंद, जो पाकिस्तान को ये धमकियां दे रहे थे, अब ये पानी की बूंद बूंद को तरसेंगे। तो चीखें निकलना शुरू हो गई हैं, खतरे की घंटियां। और खुद जो है वो आसाम के जो वज़ीर आला उन्होंने इसको टाइम बम करा दिया है। उन्होंने कह दी कि ये ऐसा टाइम बम है जो कि किसी वक्त भी बहुत बड़ी तबाही भारत के अंदर पैदा कर सकता है, खुराक की कमी का सामना करना पड़ सकता है, दीगर मसाइल पैदा करने के लिए जो है वो पैदा इनके लिए हो सकते हैं। तो नाज़रीन, इसीलिए कहते हैं कि कांच के घर में बैठकर किसी के ऊपर पत्थर नहीं मारने चाहिए। जब जवाबी पत्थर आएगा तो फिर आपका पूरे का पूरा कांच का घर टूटेगा। और पाकिस्तान जो है वो आपको पता है कि अल्लाह ताला ने जिस तरह से पाकिस्तान को
بچا کے رکھا ہوا ہے, جس طرح سے پاکستان کو بنایا ہے, جس طرح سے پاکستان سے اللہ پاک کام لے رہا ہے, تو بھارت کو میرے خیال میں یہ سمجھنا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے سمجھنے کی بجائے ملنگ کو چھیڑ دیا. اور اب جو ہے ان کو وہ جس طرح سے کہتے ہیں نا چھیڑ ملنگا نو, تو بالکل پاکستان جو ہے وہ پہلے بھی ان کو بڑا جواب دے چکا ہے. اور اب بھارت کے اندر بہت بڑی تشویش ایک اور پیدا ہونا شروع ہو گئی ہے. دریائے برہم پترا کے اوپر جو 3 گارجس ڈیم سے بھی بڑا ڈیم تو سٹارٹ ہو گیا, لیکن دوسری جانب سری لنکا میں ناظرین بھارت کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بج گئی ہیں. ناظرین آپ کو یاد ہے کہ پاکستان اور بھارت کی جنگ کے دوران بظاہر سری لنکا جو ہے وہ نیوٹرل رہا تھا, لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب جو ہے بھارت کا اثر و رسوخ وہاں پہ ختم ہونے جا رہا ہے. 20 اور 21 کے دوران جولائی کے دوران پاکستان کے آرمی چیف جو ہیں وہ جنرل عاصم منیر وہ دورہ کرنے جا رہے ہیں سری لنکا کا. اس دورے کو بہت زیادہ گیم چینجر کہا جا رہا ہے, اور بھارت کے جو تجزیہ نگار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے بڑے ہی میٹھے انداز میں بڑا جو ہے وہ سافٹ ڈپلومیسی کے ذریعے بھارت کے ارد گرد اپنا جال بن دیا ہے, کیونکہ وہاں پہ چائنا کا فوجی اڈا بھی موجود ہے اور ہمن ٹوٹا کا جو وہاں پہ فوجی اڈا ہے, تو وہاں پہ یعنی بحیرہ ہند کے اندر اور اس کے بعد خلیج بنگال کا جو ایریا ہے ناظرین, وہاں پہ پاکستان قدم رکھنے جا رہا ہے. اور سری لنکا کے ساتھ یہ جو دورہ ہے یہ صرف تجارت کے حوالے سے دیگر معاملات کے لیے نہیں, ڈیفنس پوائنٹ آف ویو سے بڑا اہم ہے. تو بھارت کے لیے ایک مشرقی محاذ جو ہے بطور بھارت کے وہ کھلنے جا رہا ہے. پاکستان کے آرمی چیف کا یہ دورہ جو ہے وہ بڑا, اس میں چارٹر طیارہ جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا, اور اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں بتائی جا رہی ہیں کہ اس دورے کے حوالے سے بڑی اہم ہے. تو آرمی چیف کا دورہ اس حوالے سے بڑا گیم چینجر بھی ہے, اور بھارت کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان سری لنکا سے بھارت کا اثر و رسوخ ختم کرنے جا رہا ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آپ کو یاد ہوگا جناب اشفاق پرویز کہہ رہے ہیں کہ دور میں بھارت میں چونکہ جو ان کے سری لنکا کے اندر جو تامل ٹائگرز کے نام سے تامل ناڈوز ہیں, انہوں نے بہت بڑے پیمانے پہ دہشت گردی پھیلا رکھی تھی. اس دہشت گردی کے خاتمے میں پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا تھا, اور پھر جو ہے وہ اس دور کے اندر پاکستان کی مدد سے سری لنکا جو ہے وہ تامل ناڈوز جو ہیں تامل ٹائگرز ہیں ان سے جان چھڑوانے میں, ان کا قلع کما کرنے میں کامیاب ہوئے تھے. تو پاکستان کے سری لنکا کے ساتھ بڑے اچھے اور اسٹریٹجک تعلقات ہیں. اب یہ دفاعی معاہدے ہو سکتے ہیں, چیزیں بہت اچھے لیول پہ آگے جا سکتے ہیں. پہلے بھی آپ کو بتایا کہ پاکستان کا ایک جو بحری جہاز ہے وہ وہاں پہ موجود تھا, اور بھارت نے شور کیا تھا جی کہ پاکستان اور جو سری لنکا ہے وہ جنگی مشقیں کرنے جا رہے ہیں بھارت کے خلاف. لیکن تب پاکستان کا وہ جو بحری جہاز تھا اس کو وہاں پہ لینڈ کروایا گیا, وہاں پہ اس ایریا کے اندر روکا گیا تھا, کیونکہ پاکستانی یہ بحری جہاز کہیں سے آ رہا تھا, اور پاکستانی جو اتاشی ہیں ان کی جانب سے ریکویسٹ کی گئی تھی, اور پھر ان کی بندرگاہ پہ پاکستانی جو بحری جہاز ہے وہ رکا تھا. اس نے بھارت کی نیندیں حرام کر دی تھی. اور اب ناظرین وہاں پہ چونکہ چائنا کا بھی فوجی اڈا موجود ہے, اب پاکستان بنگلہ دیش چائنا یہ مل کر جو ہے ان کا ملٹری الائنس ایک اور ان کے لیے مصیبت بن رہا ہے, جس کے حوالے سے یہ کافی زیادہ پریشان ہے. اور ساتھ ہی پاکستان اب بنگلہ دیش کے ساتھ ساتھ سری لنکا کے اندر اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے. بھارت اسے سمجھتا ہے جی کہ پاکستان نے ہمیں ہر طرف سے گھیر لیا, اور اب یہ ہم پہ جب اٹیک کریں گے تو یہ ایک طرف سے نہیں چاروں جانب سے حملہ ہوگا. دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیجیے کہ بھارت کو باندھ دیا پاکستان نے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کی کیا کہنا ہے, کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.